बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, हर दफ़ा मैं ये बताती हूँ आपको, बच्चों के ऊपर नज़र रखें, बच्चों के ऊपर नज़र रखें, बच्चे क्या कर रहे हैं, बच्चों की एक्टिविटीज़ के ऊपर नज़र रखें, बच्चों की पसंद और नापसंद, और ख़ास तौर पे पसंद और नापसंद के साथ जैसे जैसे उनके अंदर एक एक्सट्रीम की तरफ वो जा रहे होते हैं किसी चीज़ की चाहत में, उस चीज़ के ऊपर आप अपनी प्लीज़ बहुत नज़र रखिए। एक बड़ा ही अजीब व गरीब और एक डरा देने वाला वाक़या वालिदैन के लिए ख़ास तौर पे। इस वीडियो को आपने शेयर इसलिए भी करना है कि आपको अपने इर्द गिर्द लोगों को बताना है कि किस तरह से बच्चे जो हैं किस राह पर चल रहे हैं। कराची में ये एक वाक़या पेश आता है जहाँ पे दो लड़कियाँ, दो सहेलियाँ जो हैं एकदम से अपने घर की छत से गायब हो जाती हैं। ये बच्चियाँ जो हैं इनकी उम्र कोई इतनी ज़्यादा भी नहीं, 13 और 14 साल के लगभग इन दोनों की उम्र होती है। दोनों सहेलियाँ होती हैं, साथ स्कूल जाती हैं, साथ स्कूल से आती हैं, साथ उठती हैं, साथ बैठती हैं, साथ इनके सारी एक्टिविटीज़ होती हैं। लेकिन एक दिन पुरस्रार तौर पर ये अपने घर की, यानी कि एक दोस्त दूसरी दोस्त के घर आई होती है, वहाँ पे घर की छत से वो एकदम से गायब हो जाती है। उसके बाद उनकी तलाश जो है वो जारी होती है। ये सोचा जाता है कि शायद वो कहीं गई होंगी या कुछ इस तरह से होगा, लेकिन ये बच्चियाँ जो हैं ये कराची से लाहौर पहुँच जाती हैं। ये लाहौर क्यों पहुँचती हैं, ये लाहौर क्या करने गई थी, इनके जहन में क्या था, इनको तो किसी ने डांटा भी नहीं था। एक आपको याद होगा कि एक स्टोरी हमने पिछले साल रिपोर्ट की थी जहाँ पे 4 लड़कियाँ जो हैं घर से निकलती हैं और उसके बाद फिर वो कहाँ से जाकर मिलती हैं। एक लंबी स्टोरी थी, वो कहाँ कहाँ किन किन लोगों के हाथ लगती हैं, यहाँ तक कि वो गलत गिरोह के हाथ जो है वो लगती हैं कुछ देर के लिए, जो बच्चियों को जाकर आगे फ़रोख्त करते हैं गलत जगहों पर। लेकिन कोई अल्लाह की तरफ से और वालिदैन की दुआएं थी कि वो बच्चियाँ जो हैं वो बाज़याब होती हैं और अपने वालिदैन को पहुँच जाती हैं। लेकिन वहाँ पर ये बात सामने आई थी कि बच्चियों के ऊपर वालिदैन की तरफ से सख्ती बहुत थी, मार पिटाई थी। उन दोस्तों ने आपस में डिसाइड किया कि हम घर से निकल जाएंगे और हम भाग जाएंगे। लेकिन यहाँ पर तो ये मामला भी नहीं था, बच्ची अपने घर में खुश थी। ऐसा क्या हुआ कि बच्चियों ने ये फ़ैसला किया, और क्या ये फ़ैसला एकदम से किया या ये फ़ैसला जो है इसके पीछे कुछ मुहर्रिकात थे, कुछ अरसे से कुछ डिसीजंस, कुछ प्लानिंग्स हो रही थी। और उसके बाद बड़ा आसान नहीं है इतनी छोटी 2 बच्चियों के लिए कराची से लाहौर पहुंच जाना। कोई ट्रेन, कोई टिकट, कोई आपका शनाख्ती कार्ड, कोई आपका बड़ा, कोई छोटा, कुछ तो होता है ना। लेकिन यहाँ पर हुआ क्या, ज़रा सुनिएगा। ये इन 2 सहेलियों की गुमशुदगी का वाक़या जो है कराची के इलाके कुरंगी में 7 जनवरी को दोपहर 3 बजे के करीब पेश आया। यानी रात का वक्त भी नहीं था, दोपहर का वक्त था। अब इन लड़कियों में से एक के वालिद ने मुकामी पुलिस स्टेशन में बेटी की गुमशुदगी की रिपोर्ट जो है वो दर्ज कराई। उसके बाद क्या होता है कि पुलिस जो है वो इसकी इन्वेस्टिगेशन करती है, और जो बातें मुझे शेयर की गई हैं वो मैं आपके सामने रख देती हूँ। पहले तो बताया गया है कि ये दोनों बच्चियाँ जो हैं ये सरकारी स्कूल में पढ़ती थी, वहाँ करीबी में एक सरकारी स्कूल था और वहीं पर ये दोनों दोस्त बनी। उसके बाद ये जो सैटरडे था, इस पर ये लड़कियां जो हैं ये दोनों इकट्ठी होती हैं और उसके बाद ये लाहौर के लिए रवाना होती हैं। अब इसके वालिद जो है बच्ची के, वो क्या बताते हैं कि हुआ क्या दरअसल आखिरी वक्त में, ये कैसे एकदम से बच्चियां जो है नज़रों से गायब हुई, जबकि उनका ये कहना है कि हमारे यहाँ बच्चियों को इस तरह इजाज़त नहीं है कि एकदम से वो घर से बाहर चली जाएँ, बग़ैर बताए चली जाएँ। और घर से उनका गायब होना ही उनके लिए बड़ा परेशान कुन था। वक्ती तौर पर उन्होंने सोचा कि शायद सामने की बाहर तक चली गई होंगी, दुकान तक कुछ लेने चली गई होंगी, लेकिन वो भी उनके लिए तशवीश का बायस था। अच्छा, वो कहते हैं कि उनकी बेटी जो है, वालिद जिन्होंने रिपोर्ट कराई है, वो कहते हैं कि उनकी बेटी अपनी सहेली के हमरा घर में काम कर रही थी, और जो स्कूल का काम था ये दोनों कर रही थी, और इस दौरान वो किसी काम के लिए घर की छत पर गए, मगर जब वो वापस नीचे आए तो दोनों लड़कियां घर में मौजूद नहीं थी। अच्छा, अब वो कहते हैं कि घर वालों ने बताया कि वो घर से बाहर गई हैं, मगर काफ़ी देर गुजर जाने पर उन्हें तशवीश हुई। एक तो घर से जाना और बग़ैर बताए उन्हें पहले ही तशवीश में मुब्तला कर गया था, लेकिन उसके बाद जब बहुत देर गुजर गई तो वो परेशान भी हुए। इसी दौरान जो दूसरी लड़की, उनके वालिद भी अपनी बेटी को लेने के लिए आ गए। अब FIR में दोनों अफराद ने मिलकर बच्चियों की, FIR में कहा जा रहा है कि दोनों अफराद ने मिलकर बच्चियों को इलाके में तलाश किया, मगर उनका कोई सुराग ना मिला, जिसके बाद उन्होंने ये मुकदमा दर्ज कराया। ताहम अब ये बताया जा रहा है कि पुलिस ने दोनों लड़कियों को तलाश कर लिया है, उन्हें लाहौर से कराची लाने की तैयारी की जा रही है। ये लड़कियाँ जो है कराची से लाहौर पहुँच गई। अब इन लड़कियों को तलाश कैसे किया और ये किस मकसद के लिए गई थी, ये ज़रा सुनिए। ज़िला कुरंगी के जो SSP इन्वेस्टिगेशन अबरेज़ अली अब्बास, उन्होंने बताया है कि एक वीडियो पैगाम बल्कि उन्होंने दिया है कि दोनों लड़कियों की उम्रें जो है वो 13 से 14 साल हैं, और उन्होंने 7 जनवरी 2023 को अपना घर छोड़ा और इसी रोज़ उनकी गुमशुदगी की रिपोर्ट हुई। पुलिस सुपरिटेंडेंट ये बताते हैं कि तफ्तीशी एहलकारों ने लड़कियों के घर का मुआयना किया। अब ये बता रहे हैं कि हम पहुँचे कैसे उन तक। वो कहते हैं पहले तो हमने लड़कियों के घर का मुआयना किया, जहाँ से हमने शवाहिद इकट्ठे किए। अब क्या चीज़ें उनके हाथ लगी कि उनको पता लगा कि इन लड़कियों की चाहत और इनकी नीयत और इनका टारगेट क्या था। उन्होंने बताया कि सबसे पहले जो हमें शवाहिद मिले उनमें एक डायरी थी,
جو کہ ان کے زیر استعمال تھی. ان کے موبائل فونز بھی تھے. ایک لڑکی اپنے والد اور ایک اپنی پھوپھی کا موبائل استعمال کر رہی تھی. تو ان موبائل کی جو فائنڈنگز ہیں اور جو سرچ ہسٹری ہے اس سے یہ کہاں تک پہنچے. پولیس نے موبائل فونز کو فورنزک کے لیے بھیجا اور ڈائری کا تجزیہ کیا تو تب ان کو پتہ لگا کہ اس میں ٹرین کے اوقات اور ٹکٹوں کی قیمتیں لکھی ہیں. یعنی کہ انہوں نے پہلے تو سرچ کیا اپنے موبائل فون سے کہ کون سی ٹرین کس وقت کراچی سے لاہور کے لیے جاتی ہے, اور اس کے بعد انہوں نے یہ بھی سرچ کیا کہ ٹکٹس کتنے کی ملتی ہیں اور ان کی قیمتیں کیا ہیں. پولیس کو یہ بھی معلوم ہوا کہ لڑکیاں ایک ساتھ کہیں جانے کا منصوبہ کچھ عرصے سے بنا رہی تھی. یہ سب انکشافات اس ڈائری اور موبائل سے ہوئے. اس کے بعد ایس ایس پی عباسی بتاتے ہیں کہ ایک لڑکی نے اپنے کزن کو بھی ساتھ لے جانا چاہا تھا, مگر پولیس کو تفتیش کے دوران معلوم ہوا کہ ان کا کزن جو ہے وہ اپنے گھر پر ہی موجود تھا. یہ ساری چیزیں جو ہے یہ تفتیش کے دوران سامنے آ رہی ہے. اس کے بعد انہوں نے بتایا کہ اس بچے کا ہم نے جب انٹرویو کیا, یعنی کہ وہ لڑکا, وہ کزن جس کو کہ یہ ساتھ لے جانا چاہتی تھی, وہ چونکہ نہیں گیا تھا, اس سے پولیس نے جب تفتیش کی تو اس نے کیا بتایا اب ذرا سنیں. وہ کہتے وہ بچہ بتاتا ہے کہ یہ دونوں لڑکیاں جو ہے بی ٹی ایس میرے خیال سے ہر کوئی جانتا ہے, کورین میوزیکل بینڈ ہے اور ٹین ایج لڑکیوں میں یہ بہت زیادہ, لڑکوں میں بہت زیادہ مشہور ہے. اس کی تصویر جو ہے یہ میں لگائی دیتی ہوں اور آپ اس کو دیکھ لیں کہ یہ ایک بینڈ جو بڑا فیسینیٹ, آج کل تو کورین ڈراماز, کورین میوزک, کورین میک اپ, کورین ٹک ٹاکس, یہ چیزیں اتنی زیادہ پاپولر ہو رہی ہے پاکستان میں اور جو ینگ جنریشن اس کے اندر. تو اس نے کہا کہ یہ دونوں لڑکیاں جو ہیں یہ بی ٹی ایس نامی کورین میوزیکل بینڈ کو بہت پسند کرتی تھی اور ان کی بڑی خواہش تھی کہ ہم کوریا جا کر اس سے ملیں اور ان کے ساتھ کام کریں. اچھا, اب وہ کہتا ہے کہ یہاں سے انہیں اندازہ ہوا کہ ڈائری میں موجود ٹرینوں کی تفصیلات اس مقصد کے لیے لکھی گئی تھی کہ وہ یہاں سے لاہور جانا چاہتی تھی اور نامعلوم لاہور سے آگے وہ کہاں جانا اور کس طرح جانا چاہتی تھی اور بی ٹی ایس کو کس طرح ملنا چاہتی تھی. یہ بھی بڑا ایک حیرت انگیز جو ہے تفصیلات ہیں جو ابھی آنے والے وقت میں بھی آئیں گی. اچھا, پولیس نے سراغ ملنے کے فوراً ہی بعد امیگریشن, ریلوے حکام, ریلوے پولیس سمیت دیگر متعلقہ جو ادارے ان کو آگاہ کیا اور اسی دوران علم ہوا کہ لاہور میں ریلوے پولیس نے دونوں کم عمر لڑکیوں کو اپنی تحویل میں لے لیا ہے. اس کے بعد ایس ایس پی عباسی صاحب بتاتے ہیں کہ تفتیشی افسر کو اجازت دے دی گئی ہے کہ وہ لاہور جا کے لڑکیوں کو بازیاب کروائے اور لڑکیاں جو ہے وہ جلد یہاں پر آئیں گی. اور یہاں پر جو چیزیں اب سامنے آ رہی ہیں وہ یہ ہے کہ بچیوں کا اسکرین ٹائم جو ہے وہ بہت زیادہ آبزرو کرنے کی ضرورت ہے. ان بچیوں نے کیا کیا کہ انہیں کچھ ایسی معلومات ملی, ابھی جو تفصیلات آ رہی میں آپ کو بتا رہی ہوں, ابھی مزید ڈیولپمنٹس ہو سکتی ہیں, کہ ان بچیوں نے جب سرچ کیا تو ان کو معلوم ہوا کہ لاہور کے اندر کوئی ایک ایسا گروپ ہے جو کہ ان میوزیکل بینڈ کے جو فینس ہیں, آپ کو پتہ ہی ہوگا کہ فینس کا ایک میٹ اپ اور اس طرح کی چیزیں, یہ کہیں سرچ کرتی رہی تو ان کو یہ معلوم ہوا کہ کوئی ایسا ایک وہاں پر لاہور میں ایک ایسا گروپ ہے جو کہ ان کی ملاقات جو ہے کروا سکتا ہے بی ٹی ایس کے ساتھ, ایز اے فین انہیں شو کر کے ان کو چانس مل سکتا ہے. اور اسی دھوکے میں آ کر انہوں نے یہ پوری ٹریولنگ کی لاہور تک جانے کی. اب اس میں یہ فائنڈ آؤٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ کوئی ایسا گروہ تو ملوث نہیں جو اس طرح کی بچیوں کو یا بچوں کو جو اس طرح کی ایک چاہت رکھتے ہیں اور بہت زیادہ اس کے اندر ان کی ایک انوالومنٹ ہو جاتی ہے. یہ انوالومنٹ کئی دفعہ ایسی ہو جاتی ہے ایکسٹریم کے انسان کو کچھ سمجھ آنا بھی بند ہو جاتا ہے. یہ بڑے سائیکلوجیکل چیزیں ہیں, یہ ان کو اگر ہم سمجھیں تو اتنی ڈیپتھ میں جا کے آپ نے دیکھا ہوگا کہ بچوں نے اپنے آپ کو قتل بھی کیا. اپنے یہ بلو ویل گیمز اور اس طرح کی جو گیمز ہیں وہ آپ کو کہاں تک لے جاتی ہیں آپ کے دماغ کو. اسی طرح سے یہ جو ایک فینڈم ہوتا ہے نا, یہ آپ کو کہیں سے کہیں پہنچا دیتا ہے. تو کوئی ایسا گروہ جو ہے, اس بارے میں ابھی کچھ معلومات ابھی آئیں گی, میں بتاؤں گی, لیکن یہ کہا جا رہا ہے کہ کوئی ایسا گروہ ہے جو اس طرح سے بچیوں کو فیس بک کے اوپر اور انسٹا کے اوپر انہیں غلط راستے دکھاتا ہے. اور کوئی ایک اسی طرح کا گروہ تھا جس نے کہ ان لڑکیوں کو بتایا کہ جب وہ لاہور پہنچ جائیں گی کراچی سے تو پھر آگے سے ان کا راستہ جو ہے وہ آسان ہو جائے گا اور ان کو بی ٹی ایس سے نہ صرف ملنے کا موقع ملے گا بلکہ بی ٹی ایس کے ساتھ شاید وہاں رہ کر وہ کوئی موسیقی بھی سیکھیں گی. اس طرح کی چیزیں سامنے آ رہی ہیں. اور چونکہ یہ بچیاں تھیں 13 اور 14 سال کی, کم عمر تھیں, ان کو کچھ سمجھ بھی نہیں آئی. اور اس طرح سے پولیس نے اپنی سمجھداری کے ساتھ, میں کہوں گی ویل ڈن, ایکسلنٹ, انہوں نے جس طرح سے ٹریس کیا اس کی ڈائری, اس کے موبائل, اس کے کزن سے فائنلی وہ ان بچیوں تک پہنچ گئے. اور اس سے پہلے کہ یہ بچیاں جو ہیں کسی غلط ہاتھ میں چڑھتی اور وہاں سے کہاں پتہ نہیں پہنچ جاتی اور پھر ماں باپ جو ہے وہ سوچتے ہی رہ جاتے. تو اپنے بچوں کے جو اسکرین ٹائم ہے, واچ ٹائم ہے, جو چیزیں وہ دیکھتے ہیں, جو ان کی چاہت ہے, ان کے اوپر نظر رکھیں, ان کے ساتھ دوست بن کے رہیں اور ان کے ساتھ ڈسکس کریں, ان کو سمجھائیں, ان کو دنیا کی سمجھ دیں, انہیں پتہ ہو کہ دنیا کیا ہے, وہ بے وقوفیاں نہ کریں. تو بچوں کو انٹیلیجنٹ بھی بنائیں. اگر یہ چیزیں گیجٹس انہوں نے یوز کرنے ہیں تو اس کے نقصانات سے بھی ان کو آگاہ کریں. اللہ تعالیٰ سب کے بچوں کو اپنے زبان میں رکھے. مجھے بہرین سبتین کو اجازت دیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا, دعا میں مجھے بھی یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.